अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल, जहां हम आपके लिए लेकर आ गए हैं सिलसिलेवार नॉवेल नीला आंचल की एपिसोड 4, जिसको आपके लिए तहरीर किया है हिरा ताहिर ने। तो फिर जल्दी से चलते हैं नॉवेल की तरफ। मगर इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें, आइकॉन बटन दबाएं ताकि हमारी नई और म्यारी वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो फिर चलते हैं नीला आंचल एपिसोड 4 की तरफ। क्या रुखसती? सुल्ताना की बात सुनकर गुलमके अपनी जगह से उठ गई थी। क्या आप भी ऐसा चाहती हैं? उसकी आंखें नम होने लगी थीं। मेरी बच्ची, इनकार मत करना। तुम अभी रुखसत होकर जाओगी तो उसके घर वालों के लिए तुम दोनों का रिश्ता तोड़ना मुश्किल हो जाएगा। वो लोग बेटे से मजबूर होकर तुम्हें कबूल कर लेंगे, लेकिन अगर तुम्हारी रुखसती अभी ना हुई तो निकाह तोड़ने के लिए वो जिद भी कर सकते हैं। और जहाँ तक मेरी बात है, मैं भी ऐसा चाहती हूँ, इसलिए तो मैं इतनी जल्दी इस निकाह के लिए राज़ी हो गई, क्योंकि मुझे लगता है मेरी ज़िंदगी बहुत थोड़ी रह गई है। सुल्ताना उसे दोनों बाजों से पकड़कर प्यार से समझाने लगी तो उसने दो मोहब्बत भरे दिलों का मान रख कर हाँ कर दी थी। उसका अपना दिल भी तो मिलन के लिए तड़प रहा था, सो उसे यूं उछलत में रुखसती का सौदा महंगा नहीं लगा था। वो स्याह शलवार कमीज पहने सुरमई रंग की चादर कंधों पर डाले कमरे में आया तो बस सोफे पर बैठकर दूर ही से उसे तकने लगा था। गुलमके थोड़ा सा कुसमसाई तो वो उठकर उसके करीब आया और उसके बिल्कुल सामने ही बेड पर बैठ गया। वो नीले कामदार दुपट्टे पर सफेद झालीदार घूंघट निकाले सर झुकाए बैठी थी। नीला आंचल ओढ़ कर जाना सदियों बाद दिखाई हो। गाजियान ने उसका हाथ पकड़ा तो वो तो जैसे उसके लम्स से बिखरने लगी थी। ख्वाब से हकीकत बनकर जिंदगी में आई हो। उसने बहुत आहिस्तगी से सफेद झालीदार घूंघट पलटा था। गुलमकई के ठोड़ी को उंगलियों में पकड़कर उसका चेहरा उठाया तो उसने बस एक नज़र गाजियान के चेहरे पर डाली और फिर शर्मा कर पलकें झुका दी थीं। दिल पे नक्श थीं आंखें, धड़कन में समाई हो। गाजियान ने उसके नरम गालों को उंगलियों से छुआ तो उसका जिस्म हौले हौले लरसने लगा था। गाजियान के दिल में एक अजीब किस्म की ठंडक उतर आई थी। धूप में भी राहत बख्शे, हाँ तुम वही परछाई हो। गुलमके उसकी सरगोशी सुनकर ज़ेरे लब मुस्कुराई थी। जलते दिल में ठंडक फैली, जाना ऐसा मुस्कुराई हो। गाजियान ने जेब से सब्ज रंग की मखमली डिबिया निकाली। कुछ लम्हों तक तो उसे बस वो देखता ही रहा, फिर डिबिया से खूबसूरत सी अंगूठी निकाली और उसका नाजुक सा हाथ पकड़कर उसे अंगूठी पहनाई। गुलमके हनोस नजर नीचे किए हुए बैठी थी। गाजियान ने उसके लब पर उसके हाथ पर लब रख दिए थे। उसकी इस हरकत से गुलमके की धड़कनें मुंतशिर होने लगी थीं। ऊपर से जब गाजियान ने उसके माथे से माथा टिकाया, उसके दिल की हालत अजीब सी होने लगी थी। गाजियान ने सर उठाकर उसके हाथों को पकड़ा तो उसका सारा वजूद बिखरने लगा था। उसने बंद आंखों ही से गाजियान के चौड़े सीने से सर लगा दिया था। उसने गुलमके के गिर्द अपने बाजू का घेरा तंग कर लिया। वो नमाज पढ़ते ही खिड़की के सामने खड़ी होकर बाहर लॉन का नजारा करने लगी थी। उसकी चूड़ियों की खनक सुनकर गाजियान की आंखें खुल गई थीं। उसने सामने देखा तो गुलमके गहरे सब्ज कामदार जोड़े पर जामनी दुपट्टा ओढ़े खिड़की के सामने खड़ी थी। उसकी घनी स्याह जुल्फें उसकी कमर पर पड़ी अजीब ही बहार दिखला रही थीं। वो उसे मुतवज्जो करने के लिए हल्का सा खंकारा। क्या हुआ आपको? गुलमके ने जल्दी से पलटकर फिक्रमंदी से पूछा और फिर उसके करीब आई। कुछ नहीं, बस शायद गला खराब होने लगा है। वो उसकी फिक्रमंदी देखकर मजीद खांसने लगा था। गुलमके ने जल्दी से जग उठाकर ग्लास में पानी भरा और ग्लास उसके मुंह से लगाकर उसे पानी पिलाने लगी। उसने पानी पिया तो बैकग्राउंड से सर टिका दिया था। मैं आपके लिए नाश्ता तैयार करती हूँ। वो ग्लास रखकर जैसे ही जाने लगी, गाजियान ने उसका हाथ पकड़ा। यहाँ बैठ जाओ। वो नहीं चाहता था कि एक लम्हे के लिए भी वो उसकी आंखों से ओझल हो। गुलमके पलकें झुकाकर उसके पास बैठ गई। मेरी जिंदगी की सबसे हसीन सुबह। वो उसके हाथ को पकड़कर आंखों से लगा चुका था। मैंने इन चंद दिनों में तुम्हें इतना चाहा है,
کہ اتنا تو کوئی صدیوں میں بھی نہیں چاہ سکتا۔ اس کی بات سن کر گل مکئی کے لبوں پر مسکان پھیل گئی تھی۔ کچھ کہو گی نہیں؟ کیا کہوں؟ اتنا ہی کہہ دو کہ تم مجھے پا کر بہت خوش ہو۔ وہ سر کو دباتے ہوئے گویا ہوا۔ سر میں درد ہے۔ وہ اس کی بات نظر انداز کر کے اس کا سر دبانے لگی۔ تو کیا تم خوش نہیں ہو؟ وہ اسے خاموش دیکھ کر پوچھ بیٹھا۔ سورج کی تپتی ہوئی دھوپ کو سہتے ہوئے صحرا پر بارش کی بوندیں برسنے لگیں تو ٹھنڈک کیسی ہوگی؟ مطلب؟ وہ سیدھا ہو کر بیٹھ گیا۔ مطلب آپ کا ساتھ میرے لیے تپتے ہوئے صحرا میں برسنے والی بوندوں کے جیسا ہے۔ وہ شرماتے ہوئے وہاں سے اٹھ کر جانے لگی تو غازیہ نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا تھا۔ تو اتنا پیار کرتی ہو مجھ سے؟ اس نے گل مکئی کو جھٹکا دے کر اپنی طرف کھینچا تو اس کی ریشم سے سیاہ زلفیں غازیان کے چہرے پر پھیل کر اسے مدہوش کر گئی تھیں۔ حد سے زیادہ۔ وہ یہ کہہ کر ایک جھٹکے سے اس سے دور ہوئی تھی اور غازیان اس کا جواب سن کر مسکرانے لگا تھا۔ غازیان گاڑی سے ٹیک لگائے اس کا انتظار کر رہا تھا جب گل مکئی گلابی پھولوں والی سفید چادر ہاتھ میں پکڑے باہر نکل آئی تھی۔ ٹک ٹک کی آواز سن کر غازیان نے سیدھا ہو کر دیکھا تو بس دیکھتا ہی رہ گیا تھا۔ گلابی کامدار جوڑے کے ساتھ گہرے نیلے رنگ کا دوپٹہ کندھوں پر ڈالے وہ سہج سہج قدم اٹھاتی ہوئی اس کی طرف آ رہی تھی۔ وہ جلدی سے آگے بڑھ کر اس کے قریب گیا تھا۔ اسے اپنے بالکل سامنے دیکھ کر گل مکئی کے قدم تھم گئے تھے۔ غازیان اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے شوق نظروں سے دیکھنے لگا تو وہ بلش کرتی ہوئی ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ توجہ درکار ہے سرکار۔ وہ اس کی لٹ کو شہادت کی انگلی سے لپیٹ کر مدھم لہجے میں بولا تو اس کا جسم ہولے ہولے لرزنے لگا تھا۔ چلیں؟ وہ اپنا ہاتھ چھڑاتے ہوئے گاڑی کی طرف بڑھ گئی۔ اس نے چادر اوڑھی اور جیسے ہی فرنٹ دروازہ کھول کر بیٹھنے لگی غازیان نے اس سے آگے بڑھ کر کھلے ہوئے دروازے سے ٹیک لگائی تھی۔ گھر جانے کی بہت جلدی ہے؟ نہیں وہ بیبے۔ وہ بس اتنا کہہ کر خاموش ہوئی تھی۔ چلو لے چلتے ہیں تمہیں، کیا یاد کرو گی؟ وہ اس پر گہری نظر ڈال کر دروازے سے ہٹ گیا تھا۔ گل مکئی جھٹ سے اندر بیٹھ گئی۔ غازیان ڈرائیونگ سیٹ کی طرف چلا گیا اور وہ سائیڈ مرر میں دیکھتے ہوئے اپنا جھمکا ٹھیک کرنے لگی جو چادر اوڑھتے ہوئے دوپٹے سے الجھ گیا تھا۔ کھیتوں کے درمیان بنے کچے رستے پر گاڑی چلنے لگی تو گل مکئی سے صبر ہی نہیں ہو رہا تھا کہ کب اس کا گھر آئے اور وہ بیبے سے لپٹ جائے۔ رستے کے دائیں طرف کھیت کے کنارے پر لوکاٹ کے درخت تھے اور دوسری طرف نارنگی کے۔ غازیان نے اچانک سے گاڑی روک لی تھی۔ کیا ہوا؟ وہ متحیر نظروں سے اس کو دیکھنے لگی۔ کچھ نہیں، بس دیکھنا چاہتا تھا کہ تمہیں کتنی جلدی ہے بیبے سے ملنے کی۔ وہ اس کی سیٹ پر بازو رکھ کر تھوڑا اس کی طرف جھک گیا تھا۔ آپ کو نہیں پتا؟ وہ ایک ناراض سی نظر اس پر ڈال کر اپنی دائیں کلائی میں کھنکتی گلابی چوڑیوں سے کھیلنے لگی تھی۔ پتا تو ہے، وہ زیر لب مسکرایا۔ ہاں، تمہیں جان بوجھ کر دے کیوں کر رہے ہیں؟ وہ شکوہ کناں لہجے میں بولی۔ بس کچھ لمحے اور تمہیں دیکھنا چاہتا ہوں۔ اس نے گل مکئی کا چوڑیوں سے بھرا ہاتھ تھام لیا۔ دیکھو، ملنے لے کے جا رہا ہوں مگر تمہیں میرے ساتھ ہی واپس آنا پڑے گا۔ مجھ سے اب ایک پل بھی تمہارے بنا نہیں رہا جا سکتا۔ وہ اس کے ہاتھ کو آنکھوں سے لگا کر بولا تو وہ سر اس بات میں ہلا گئی تھی۔ جی فرینڈز، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ بہت جلد ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔